बुखारी साहब, मिल मालकान की जानिब से गन्ना ना खरीदने की बुनियादी असबाब क्या है? ज़रा व्यूअर्स को बताइए, क्या ये सिर्फ रेट का मसला है या कोई इंतज़ामी या माली बहरान है आपके ख्याल में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शुक्रिया शिजिया आपका और आपके सोनो टीवी का। ये बुनियादी तौर पर नीयत का फतूर है, ठीक, और कुछ भी नहीं है। और दूसरा हिर्स जो है वो ना ख़त्म होने वाला सिलसिला होता है, और इसके अलावा और कोई बात नहीं है। आज एक इन्होंने रिट की हुई थी जो हमारे शुगर मिल के मालकान हैं उनकी तरफ से हाई कोर्ट के अंदर, लाहौर के अंदर। मैं आज वहीं था समात के दौरान, और मैं हैरान हो रहा था कि जो आर्ग्यूमेंट वो कर रहे थे शुगर मिल्स के जो लोग थे, वो सफ़ेद झूठ था। अच्छा, वो कहा ना कि झूठ बोला है तो उस पे कायम भी रहो ज़फ़र, आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। तो वो ये कह रहे थे कि जो है मिठास नहीं है गन्ने की पूरी। तो जो दूसरी साइड थी पंजाब हुकूमत की, तो उनके जो अटार्नी थे, तो उन्होंने वो जो अयूब रिसर्च लैब से गन्ने की मिठास है वो उन्होंने सामने रख दी कि जनाब ये चाहिए 9 तो अब 10.5 है। ठीक है। अच्छा शिजिया, एक और बात है। बात ये है कि यहाँ बिजनेस तो होता नहीं है, यानी जब सनतकार ही जो है वो माफियाज बन जाएं, और सनतकार जो है वो उस गरीब किसान को जो साल भर मेहनत करता है इस गन्ने के ऊपर, इखराजात करता है, और जब उसकी बारी आती है समर लेने की, फल लेने की, तो उस वक्त उसके साथ ये रवैया क्यों इख्तियार किया जाता है जो आपने अपने इंट्रो के अंदर बड़ी तफसील के साथ आपने बताया कि अब उसमें आप देखें कि चीनी जो बढ़ती है, शुगर केन पॉलिसी कहती है उसका मुआवजा किसान को मिलना चाहिए जो 76 सालों के अंदर जो है वो किसान को नहीं मिला। एक बात ये। दूसरी बात ये है कि आप ये देखें कि कैसा खेल है जो हमारे शुगर मिल के भाई, क्या ये मुहिब वतन पाकिस्तानी को इस तरह करेगा कि पहले हुकूमत से कहा, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, अपने जो पाकिस्तानी हैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ कि 4 माह पहले इन्होंने कहा हुकूमत से कि भैया हमें एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दें, ज़र मुबादला आएगा, मुल्क की किस्मत बदल जाएगी, ऐसे ऐसे ख्वाब इन्होंने दिखाए, और वज़ीर आज़म साहब ने कहा जी कि इनको इजाज़त हो गई। ठीक है। और जनाब वो डॉलर भी आ गए। डॉलर किसकी जेब में गए? इन्हीं की लोगों की जेब में गए। वो फ़ायदा उठाया इन्होंने। उसके बाद फिर इन्होंने क्या किया कि उसके बाद पता ये चला, ओहो ये तो चीनी कम पड़ गई है, चलो जी बाहर से इंपोर्ट कराए। यानी हमारे यहाँ कोई पॉलिसी है शिजिया, आप ज़रा सोचें। मैं तो हैरान होता हूँ, ये 25 करोड़ का मुल्क कौन लोग चला रहे हैं कि जिनको ये पता नहीं है कि आपके पास स्टॉक कितना है। अच्छा, किसी चीज़ की पॉलिसी नहीं है। मुझे बताएं, वीट की आपके सामने क्राइसिस आया, बैठ के बड़ी जल्दबाजी में फैसले कर लिए जाते हैं, फिर उसके बाद उसमें पछताने का कोई फ़ायदा नहीं। किसान तो लुट चुका होता है, और अब भी गन्ने की कोई पॉलिसी नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि डेट का तनाज़ा क्यों हो, ये खुद पैदा करते हैं। पहले 15 अक्टूबर को मिलें चला करती थी, और फिर इन जालमों ने उसको आगे बढ़ाते गए, और उसके बढ़ाने की 2 वजूहात हैं। अब क्या होगा कि जो मोटी गन्ना है जिसे हम 2 साल या 3 साल का है, वो काट के फटाफट जो है वो किसान उसको मिल पे पहुंचा के, और फिर वो उसमें गंदम बीजता है। गंदम का पहले क्राइसिस है। तो वहां पे ये बात कही गई जज साहब के सामने, जब काबीना ने मंजूरी दी, मैं आपको बताऊं, और पंजाब हुकूमत ने कहा कि जी आप मिलें चलाएं, और वो इन्होंने लिख के दिया। जब इन्होंने वो एक्सपोर्ट की इजाज़त दी तो 2 चीज़ें इन्होंने रिटन में आज वो पेश की पंजाब हुकूमत ने, कि इन्होंने कहा कि एक तो चीनी का रेट नहीं बढ़ेगा, ठीक है, 140 से
آپ نے خود اپنے انٹرو میں بتایا کہ یہ 230 تک چلا گیا، اور دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ 1 نومبر کو ہم جو ہے وہ ملیں چلائیں گے. دونوں میں انہوں نے انحراف کیا. بخاری صاحب، حکومت نے کہہ دیا نا کہ وہ مل مالکان کے خلاف وہ کارروائی بھی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ 15 نومبر کی ڈیڈ لائن ہے، اس کے بعد اگر یہ سب نہیں ہوگا تو کارروائی ہوگی. 10 لاکھ روپے یومیہ جرمانے کا بھی اعلان کیا گیا. تو آپ کو یہ کیسا لگ رہا ہے کہ اس کارروائی کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ صرف ایک کاغذی کارروائی ہے یا آپ سیٹسفائیڈ ہیں یہ جو اب گورنمنٹ جو سٹیپ لے رہی ہے؟ ہاں، ہم بہت سنوائی ہو رہی ہے. جی بالکل. میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں، یہ ایکٹ آیا تھا 2020 کے اندر جو آرڈیننس تھا، اور اس وقت تحریک انصاف کی حکومت تھی، اور عمران خان نے یہ کسانوں کے مطالبے کے اوپر یہ ایکٹ جو ہے وہ پاس کیا. اس کے اندر تو ہم نے تو یہ ڈلوایا تھا کہ 1 نومبر کو یہ چلا دیں، لیکن انہوں نے وہ خفیہ طور پہ وہ نکال دیا، اور پھر 50 لاکھ روپے تک جو ہے وہ جرمانہ. آج پاکستان کے اندر کوئی سائیکل چور ہے، اس کے اوپر FIR بھی ہوگی، پکڑا بھی جائے گا، سزا بھی ہوگا. کوئی بھینس چور کرتا ہے، سزا بھی ہوگا. لیکن مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ یہاں کبھی کسی بڑے کو آج تک سزا ہوئی ہے، سوائے پولیٹیکل جو ہے انداز میں سزائیں ہوتی ہیں، اس کے علاوہ نہیں ہوتی. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جس قرآن کہتا ہے نا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کہ جزا اور سزا کا نظام جب تک نہیں آپ بنائیں گے. آپ نے کہا کہ سزا ہونی چاہیے. 10 لاکھ تو بہت تھوڑا ہے. یہ تو جو کٹوتی کرتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں، جو کسانوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالا جاتا ہے، کبھی کچی پوری اور کھوری کے نام پہ، اور کبھی جناب جو ہے وہ نان ورائٹی کے نام پہ، اور کسانوں کو تنگ کیا جاتا ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ جو پنجاب حکومت جو ہے اس نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، تو عمل کیوں نہیں ہو پا رہا؟ آپ کو ایک بات میں بتا دوں، ریکارڈ کے اوپر ہے کہ 2021، 20، 21 اور 22 آپ یقین کیجئے کہ ملیں ٹائم پہ چلی، اور 3 سال اس وقت میں اس تحریک انصاف کی حکومت میں کوئی جو ہے نہ کسی کی پیمنٹ رکی، نہ کسی کو کوئی تکلیف ہوئی. تو آج بھی ہم حکومت کو کہتے ہیں کہ وہ کسانوں کے ساتھ کھڑی ہو، اور کسانوں کا جو یہ استحصال ہو رہا ہے اور لیٹ جو چلایا جا رہا ہے، اور اس سے کسان کو نقصان ہو رہا ہے کہ مٹھاس بڑھتی ہے اور پانی اس کا سوکھتا ہے، وزن کم ہوتا ہے. اور ان کو جو مٹھاس چاہیے وہ ہے، وہ اس وقت لیب نے بتا دیا ہے کہ اس کے اندر 10 کلو ہے. شجیہ، ایک اور چیز میں بتا دوں اپنے ناظرین کے لیے کہ 100 کلو گنے میں سے جتنی مٹھاس ہوگی، اگر 9 ہے تو 9 کلو چینی بنے گی. اچھا، پھر 10 کلو ہو جاتی ہے. یہ ایک قدرتی پروسیس ہے. پھر 11 ہو جائے گی، پھر 12 ہو جائے گی. وہ جو بڑھتی ہے مٹھاس، شوگر کین پالیسی کہتی ہے اس کا معاوضہ کسان کو ملنا چاہیے.